5 अगस्त 2019 भारत ने मकबूजा कश्मीर से वो स्पेशल स्टेटस ले लिया जिसके तहत वहां आज़ादाना कॉन्स्टिट्यूशन होती थी, आज़ादाना कानून बनाया जाता था, उनकी पार्लियामेंट फैसले करती थी और फिर इंडियन पार्लियामेंट ने उनके सारे फैसले करना शुरू कर दिए, जिसके बाद प्रॉब्लम शुरू हुई और फिर कर्फ्यू का सिलसिला लगा, फिर इंटरनेट की बंदिश आई, फिर जुल्म की इंतहाएं हुई। आज सवाल मेरा अपने मेहमानों से ये है कि हमें अपने कश्मीरी भाइयों के साथ इजहार यकजहती कैसे करना चाहिए। एंड आई विल स्टार्ट दिस राउंड फ्रॉम मिर्जा इख्तियार बेग साहब। बेग साहब, हमें अपने कश्मीरी भाइयों के लिए कैसे आवाज उठानी चाहिए आपकी नजर में? दिल की बात ये चला, आप इसीलिए व्यूअर्स में बहुत मकबूल है कि आप थैंक यू सर, मौके की बात करते हैं। आज 5 अगस्त यौम एहतिसाल है और उसके सेलिब्रेशन के लिए उसमें हम वो तमाम बातों की तजदीद वफा करने के लिए आज मैंने अपने घर पे मिसाल मलिक साहिबा, जो यासिन मलिक हुर्रियत लीडर हैं, उनकी वाइफ हैं, उनको बुलाया है और इंटरएक्टिव सेशन है। तमाम डिप्लोमेट्स कराची बेस आ रहे हैं, बिजनेस कम्युनिटी आ रही है, इंटेलेक्चुअल आ रहे हैं, प्रेस एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ रहे हैं। आपको भी मेरे मैसेज मिला होगा इनविटेशन का। तो यौम इत्तिसाल हम मना रहे हैं। इसमें हम बिल्कुल कश्मीर में जो निहत्ते मजबूर हैं, उन पे जो ज्यादतियां की जा रही हैं और जो 5 अगस्त को गैर कानूनी गैर आईनी तौर के ऊपर जो कश्मीर की हैसियत बदली गई थी भारत के आइन में, इंडिया के आइन में, उसके ऊपर हमने जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो एक मौसर आवाज है मुल्क की, शहर की, उनको भी स्पीकर बुलाया है। इसमें मुद्दीन हैदर साहब हैं, हुमा बकाई हैं, फेडरेशन के सदर हैं, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर जावेद बलवानी हैं और इस तरह के तमाम लोग जो इंटेलेक्चुअल बैकग्राउंड रखते हैं और न्यूट्रल बात उनकी समझी जाती है, वो भी इसके इंटरएक्टिव सेशन में। लेकिन मेन जो है वो अपना मिसाल मलिक साहिबा हैं, जो अपनी साहबजादी के साथ वैसे बेग साहब, शिरकत करेंगे। फील्ड मार्शल साहब की डिप्लोमेसी की बड़ी तारीफ हो रही है। डू यू थिंक कि उनकी डोनाल्ड ट्रंप से कुर्बत की वजह से, ऑफ कोर्स मोदी के लिए तो मुश्किलात पैदा हुई हैं और अब यही मुश्किलात बढ़ के कश्मीरियों के लिए आजादी बन सकती हैं सर? जी, कश्मीर की आवाज दोबारा जाग गई है, कश्मीर की आवाज दोबारा रिवाइव हो गई है। कश्मीर की आवाज खुद मोदी साहब ने उन ऐवानों तक पहुंचा दी है, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में पहुंचा दी है, यूनाइटेड नेशन में पहुंचा दी है। अभी मैं आया हूँ, न्यूयॉर्क गया हुआ था यूनाइटेड नेशन में, मैं और नवीद कमर साहब, पार्लियामेंट्री विजिट थी पीजीए की हमारी, और वहां पे हमने इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट पे प्रेजेंटेशन दी थी। तो आप यकीन करें, ये आज का मसला बन चुका है, ये कल का मसला बन चुका है और इसके ऊपर बहस, इसके ऊपर सेमिनार, इसके ऊपर वर्कशॉप, इसके ऊपर कॉन्फ्रेंसेस, थिंक टैंक पे बहस शुरू हो गई है। हमने भी ये यौम इत्तिसाल जो है ये इसीलिए मनाया है कि हम बिजनेस कम्युनिटी की आवाज आपको पेश कर सकें। हम डिप्लोमेटिक कम्युनिटी जो पूरे पाकिस्तान की कराची में बेस है, तमाम ममालिक की, तो वो अपनी आवाज दे सकें और अपना मौक़िफ़ दे सकें। आज तुर्की के कौंसल जनरल और चाइना के कौंसल जनरल दोनों और सऊदी के कौंसल जनरल हमारे साथ स्टेज पे होंगे और ये दोनों स्पीच कर रहे होंगे। बिल्कुल ठीक। तो हमने पूरी भरपूर कोशिश की है कि 5 अगस्त को जो यौम इत्तिसाल है कश्मीर हम मना रहे हैं, वो इस बार इतने धूम से करें और कड़ी की एक्सटेंशन हो जो भारत और इंडिया के तनाजे की वजह से कश्मीर को मिला है। कश्मीर जाग गया है, कश्मीर का इशू जाग गया है और इंशाल्लाह हम अपने मुल्क में जो कश्मीरों के साथ हैं, हमारे दिल साथ धड़कते हैं। आज के दिन खामोश नहीं रह सकते। बिल्कुल ठीक। आज के दिन हर इस तरह से हमारे दिल की धड़कन, हमारे दिल की आवाज उन तक पहुंचाएगी कि वो कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। आमीन, आमीन, अल्लाह करे वो दिन जल्दी आए, वो दिन जल्दी आए। हैंड इन हैंड हम उनके साथ हैं, आमीन, हमारे और उनके हाथ। अलामी सर। नईम कुरैशी साहब, इस बात में तो कोई शक नहीं कि हम बचपन से नारा लगा रहे हैं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान,
اس بات میں کوئی شک نہیں کہ فیلڈ مارشل صاحب کی کامیاب ڈپلومیسی نے مودی کو پریشان کیا، اور وہی پریشانی کشمیر کے کیس کے لیے پازیٹیو ثابت ہو رہی ہے. لیکن اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ فلسطین کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے، نسل کشی ہو رہی ہے، بھوک و افلاس سے بچوں لوگوں کو مارا جا رہا ہے، جرنلسٹ، ڈاکٹر، کسی کو نہیں چھوڑا جا رہا ہے. میں یہ سوچنے پر مجبور ہوتا ہوں کہ مسلم امہ فلسطین کے لیے تو کچھ نہیں کر سکی، کشمیر کے لیے کیا کرے گی؟ یور ویوز آن اٹ قریشی صاحب. یہ بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا ہے. دیکھیے، بھارت کا جو معاملہ ہے، بھارت کی بنیادی طور پہ خارجہ پالیسی جو ہے اس وقت ناکام ہونا شروع ہوئی جب بھارت نے سکھ رہنماؤں کو کینیڈا میں اور امریکہ میں قتل کرانے کی کوشش کی. کریکٹ. کینیڈا میں تو انہیں کامیابی حاصل ہوئی، لیکن امریکہ میں وہ ناکام ضرور ہو گئے. اس وقت سے جو ہے وہ امریکہ کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ ایکسپوز ہونا شروع ہوئی، یا بھارت ایکسپوز ہونا شروع ہوا. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید وہ بڑی کامیاب خارجہ پالیسی چلا رہے ہیں، اور وہ شائن انڈیا کا جو ایک کانسیپٹ لے کے چل رہے تھے. اور جس طرح بہت سارے بھارتی بڑی ٹیک کمپنیوں کے چیف ایگزیکٹوز بن گئے تھے امریکہ میں، تو مودی صاحب یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید ان کی خارجہ پالیسی بڑی کامیاب ہے. لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ بدترین ناکامی کا شکار ہو گئی ہے. خاص طور سے رشیا سے تیل لینے کا جو معاملہ ہے، آئل لینے کا جو معاملہ، پیٹرول لینے کا جو معاملہ ہے، اس حوالے سے نہ صرف کہ ڈونلڈ ٹرمپ بلکہ اور لوگ بھی بھارت پہ تنقید کرتے رہے ہیں. اچھا، اب اگر ہم یہاں پہ آپ کی بات میں لے کے چلوں تو دیکھیے یہ بڑی عجیب بات ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ بھارت کو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ رشیا اور یوکرین کی جنگ میں یوکرین میں کتنے لوگ قتل ہو رہے ہیں. لیکن وہ غزہ کے معاملے میں یہ بتانے سے معذور ہے کہ وہاں کتنے لوگ بے گناہ لوگ قتل ہو رہے ہیں، وہاں کتنا ظلم ہو رہا ہے بچوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ، بوڑھوں کے ساتھ، اور کس طرح وہاں جو لوگ ہیں وہ بھوک کا شکار ہو گئے. لیکن یہ دوگلی پالیسی جو ہے، یہ ہپوکریسی جو ہے ویسٹ کی، وہ ہمیشہ ہمارے سامنے آ جاتی ہے. اب جہاں تک مسلم امہ کا تعلق ہے تو مسلم امہ کا معاملہ ہمارے سامنے ہے کہ اس پہ بات کرنا بیکار ہے، OIC کی بات کرنا بیکار ہے. اس کا ماتم ہم ایک طویل عرصے سے کر رہے ہیں. اسی طرح کشمیر کا معاملہ ہے کہ کشمیر کا یہ ہے کہ دیکھیے، کشمیر میں جب تک ہم کوئی مؤثر پالیسی نہیں اپنائیں گے، ہماری پالیسی جو اتنی مؤثر نہیں ہے، کشمیر میں ہونے والے مظالم کو جو ہے وہ دنیا کے سامنے ہم بہت بہتر طریقے سے پیش کرنے میں ناکام ہیں. ورنہ آج جب ہم یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جی کشمیر کا مسئلہ بڑا ہائی لائٹ ہو گیا ہے، تو یہ اس سے بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. جتنا ظلم کشمیریوں پہ بھارت نے کیا ہے، 370 اور 35 ختم کر کے جتنا انہوں نے کشمیریوں کی آزادی کو جس طرح سلب کیا ہے، جس طرح غیر آئینی اقدامات کیے، اس کو بہت پہلے ہمیں بہت شاندار طریقے سے دنیا بھر میں ایکسپوز کرنا چاہیے تھا، تو بھارت بہت پہلے ایکسپوز ہو جاتا. لیکن دیر آئے درست آئے. میں سمجھتا ہوں کہ آج حکومت کی جو بھی پالیسی ہے، اگر حکومت آج بھی کوئی مؤثر پالیسی اختیار کرتی ہے تو ہم حقیقی معنوں میں کشمیریوں کی مدد کر سکیں گے. ہم جو ہے وہ نعرے بازی کرتے چلے آ رہے ہیں، 70 سال کے عرصہ بیت گیا ہے، لیکن ہمیں کشمیریوں کی حقیقی مدد کے لیے حقیقی اقدامات کی شدید ضرورت ہے.